पे भी चश्म करम में मेरे आका करना तुम्हें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला जल्ल जलालुहु व मनवालुहु के लिए तमाम तारीफ़ें, तमाम हम्दें, तमाम सनाएं उसके प्यारे महबूब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरगाहे बेकस बना के अंदर हदिया दरूद व सलाम अर्ज़ करने के बाद आज ख़ुसूसन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो रब के खलील हैं, जिन्हें ये सिफ़त एज़ाज़िया हासिल है कि मेरे करीम महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जद्द अमजद हैं और उन्हीं के दीन को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना दीन फरमाया। हज़रत इब्राहीम खलील अलैहिस्सलाम का तज़किरा खैर कुरान मजीद फुरकान हमीद के अंदर मौजूद है। ये वो अजीम पैगम्बर हैं कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद जो कसरत के साथ जिनका ज़िक्र अल्लाह की लारैब किताब के अंदर आया है वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। उनका एक तज़किरा मौजूद है जहाँ बुतों के हवाले से उन्होंने बुतों को जो तोड़ा था उस हवाले से पूरे कुरान मजीद फुरकान हमीद के अंदर मौजूद है। इब्तदा ये हुई कि आपने अपने घर से इब्तदा फरमाई और यहाँ तक कि आपके चचा थे वो बुत बनाकर बेचा करते थे जिनका नाम आज़र है। तो आपने उनसे फरमाया, उनसे हुक्म किया कि ऐ मेरे चचा जान, ये क्या बात है, ये आप क्यों बुत बनाकर बेचते हो? जब ये बात कही तो उन्होंने कहा कि कालू बल वजदना आबा, कहा कि इसी तरह हमने अपने आबा व अजदाद को देखा है, वो इन बुतों को पूजा करते थे, इसलिए हम भी इन बुतों को पूज रहे हैं। तो मेरे दोस्तों, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया लक़द कुन्तुम अंतुम व आबाउकुम फी दलाल, फरमाया कि बेशक तुम और तुम्हारे आबा व अजदाद वो खुली गुमराही के अंदर थे कि अगर वो बुतों को पूजते थे। तो फिर उन्होंने कहा कि ऐ इब्राहीम अलैहिस्सलाम, क्या आप हमारे साथ गप कर रहे हैं, गपशप लगा रहे हैं, या तो फिर आप सही हक की दावत देने के लिए तशरीफ लाए? तो आपने फरमाया क़ाल, फरमाया जी हाँ, मैं हक लेकर आया हूँ। फरमाया कि पर रब्बुस समावाति वल अर्द, फरमाया मेरा रब वो है जिसने ज़मीन और आसमान को पैदा फरमाया। रब्बुस समावाति वल अर्द लज़ी फतरहुम, फरमाया मेरा परवरदिगार वो है जिसने ज़मीन और आसमान को तख्लीक फरमाया। और फरमाया व अना अला ज़ालिका मिनश शाहिदीन, फरमाया इस बात पर मैं भी गवाह हूँ करीम रब का। और फिर आपने वहाँ चचा के सामने ये कसम उठाई वतल्लाहि ला अकीदन्ना अस्नामकुम बाद अन तुवल्लू मुदबिरीन, फरमाया मुझे अल्लाह की कसम है कि मैं तुम्हारे बुतों का बुरा करूँगा जब तुम पीठ फेर कर चले जाओ। अब फिर वाक़या इस तरह हुआ कि उनके कुछ खेल कूद के दिन हुआ करते थे, तो वो किसी मैदान के अंदर पूरी कौम जमा हो गई, सारे चले गए। हज़रत इब्राहीम खलील अलैहिस्सलाम ने पीछे जब देखा कि कोई नहीं, तो आप अपने हाथ में कुल्हाड़ा लेकर वहाँ चले गए जहाँ उनके सारे बुत पड़े थे। तो आपने सारे बुतों को तोड़ दिया, जितने भी छोटे जितने बुत थे उनको तोड़ दिया, और एक बड़ा बुत था उसके हाथ में वो कुल्हाड़ा थमा दिया। अल्लाह अकबर। ये थे जो रब्बुल आलमीन की वहदनियत का ऐलान किया, जिन्होंने लोगों को अपने करीम रब के साथ मिलाया। अल्लाह अकबर। जब वो वापस पलटे कालू मन फ़अल हाज़ा बि आलिहतिना इन्नहु लमिनज़ ज़ालिमीन, उन्होंने कहा ये क्या हुआ कि हमारे बुतों के साथ ये क्या माजरा कर रखा है, जिसने ये काम किया है वो बहुत जालिम है। तो कुरान मजीद फुरकान हमीद इस बात पर गवाह है, कालू समिअना फतन यज़कुरुहु क़ालू लहू इब्राहीम, उन्होंने कहा है कि हमने सुना है एक नौजवान है
جو ہمارے بتوں کے حوالے سے برے باتیں کرتا ہے اس کا نام حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے۔ تو جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بلایا گیا تو سارے لوگ جمع ہو گئے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی ٹھہرے۔ اب پوچھا جا رہا ہے کہ یہ ہمارے بتوں کے ساتھ یہ ماجرا کس نے کیا ہے، ہمارے بتوں کو کس نے توڑا ہے؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام پہلی بات فرمانے لگے، فرمایا قال بل فعلہ کبیرکم ھذا فاسألوہ ان کانوا ینطقون، فرمایا نہیں بلکہ ان سے پوچھو، یہ جو بڑا بت ٹھہرا ہے اس نے ان کو توڑ ڈالا ہے۔ اللہ۔ پھر جب یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہ بات کہی گئی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ بات کہی ان سب کے سامنے کہ یہ جو سارے بت ٹوٹے پڑے ہیں، یہ جو بڑا بت ٹھہرا ہے اس کو خبر ہوگی، اس سے پوچھو۔ جب یہ بات کہی تو انہوں نے کہا کہ اے ابراہیم علیہ السلام لقد علمت ما ہؤلاء، اے ابراہیم علیہ السلام آپ کو تو خبر ہے کہ یہ بت بولتے نہیں ہیں۔ اللہ۔ اب جب یہ انہوں نے اقرار کر لیا کہ یہ بت جو ہیں یہ بولتے نہیں ہیں تو آپ فرمانے لگے قال افتعبدون من دون اللہ ما لا ينفعکم شیئا ولا یضرکم، آپ نے فرمایا کہ کیا تم اللہ کے ماں سوا ان کو پوجتے ہو جو نہ تمہیں کوئی نفع دے سکتے ہیں نہ تمہیں کوئی نقصان دے سکتے ہیں؟ آپ نے فرمایا اف لکم ولما تعبدون من دون اللہ، فرمایا تف ہو تم پر، پوجتے ہو ایسے بتوں کو پوجتے ہو جو کہ نہ تمہیں نفع دے سکتے ہیں نہ تمہیں نقصان دے سکتے ہیں۔ افلا یاقلون، کیا تم یہ بات نہیں سمجھتے ہو؟ میرے دوستو، جب دلیل کے میدان کے اندر بات نہ کی جائے، جب دلیلیں ساری چیزیں ختم ہو جائیں، اب ان کے پاس کوئی دلیل نہ بچ سکے، اب وہ کیا کہتے کچھ بھی نہ کہہ سکے۔ جب دلیلیں ختم ہو جاتی ہیں تو اس کے بعد جو ہے ظلم اور ستم شروع ہو جاتا ہے، پھر مار پٹائی شروع ہو جاتی ہے۔ پھر انہوں نے یہ کیا کہ نمرود نے ایک آگ کے لیے اپنی قوم والوں کو کہا، اور ایک جگہ میں یہ لکھا ہوا ہے کہ 3 مہینوں تک ایک جگہ پر لکڑیاں جمع کی گئی اور پھر منجنیق کے ساتھ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ کے اندر ڈالا گیا۔ یہ بات بھی مفسرین نے لکھی ہے کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ کے اندر ڈالا جا رہا تھا تو حضرت جبریل علیہ السلام تشریف لائے اور انہوں نے عرض کی کہ اے ابراہیم علیہ السلام آپ کو آگ کے اندر ڈالا جا رہا ہے، آپ کو کوئی مدد چاہیے تو بتائیں۔ یہ اللہ کے انبیاء علیہ السلام کا تقویٰ دیکھو، ان کی اللہ تعالیٰ پر توکل دیکھو۔ آپ فرمانے لگے وہ کریم رب دیکھ رہا ہے، اگر اسے یہ پسند ہے کہ اس کا خلیل حضرت ابراہیم علیہ السلام آگ کے اندر چلا جائے، فرمایا میں اپنی جان دینے کے لیے حاضر ہوں۔ اللہ اکبر۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ کے اندر ڈالا گیا تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم، فرمایا ہم نے آگ کو حکم دیا کہ اے آگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے تو ٹھنڈی ہو جا۔ اللہ اکبر۔ یہ بھی ایک کمال ہے کہ آگ کا کام ہے جلا دینا، لیکن جب رب کا حکم ہو تو وہی آگ جو ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ٹھنڈی ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی تمام انبیاء علیہ السلام کے ساتھ پیار اور محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر دعوانا